औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1151 अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई एक कपड़े में इस तरह नमाज ना पढ़े कि उसके कांधे पर कुछ ना हो। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1152 उमर बिन अबू सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु के घर एक कपड़ा लपेटे हुए नमाज पढ़ रहे थे और उसके दोनों किनारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोंडों पर थे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1153 हशाम बिन उर्वा अपने वालिद से ऐसे ही रिवायत करते हैं, सिवाय इसके कि इसमें ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस कपड़े के साथ तोशा किया। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1154 उमर बिन अबी सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि मैंने उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु के घर में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कपड़े में नमाज पढ़ते हुए देखा। उसके दोनों किनारों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खिलाफ किया था। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1155 उमर बिन अबी सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कपड़े में नमाज पढ़ते हुए देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको लपेटे हुए थे और उसके दोनों किनारों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुखालफत की थी। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1156 जाबर रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कपड़े में तोशा किए हुए नमाज पढ़ते हुए देखा। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1157 मज़कूरा बाला रिवायत इन असनाद से भी मरवी है, लेकिन नमीर की हदीस में ये अल्फाज हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुआ। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1158 अबुल ज़ुबैर मक्की से रिवायत है कि उन्होंने जाबर रज़ी अल्लाह अन्हु को एक कपड़े में तोशा किए हुए नमाज पढ़ते देखा, हालांकि उनके पास कपड़े मौजूद थे, तो उन्होंने इसलिए किया कि जवाज़ मालूम हो। और जाबर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा करते देखा। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1159 अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बोरिए पर नमाज पढ़ रहे हैं, उस पर सजदा करते थे, और देखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कपड़े में तोशा किए हुए नमाज पढ़ते हुए। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1160 इस सनद से भी मज़कूरा रिवायत आई है, लेकिन अबू करीब की रिवायत में ये लफ्ज़ आए हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके दोनों किनारे अपने दोनों कंधों पर डाले हुए थे, और अबू बकर और सवीद की रिवायत में ये लफ्ज़ हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो कपड़ा लपेटा हुआ था। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1161 अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ज़मीन में सबसे पहले कौन सी मस्जिद बनाई गई है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्जिदुल हराम यानी खाना काबा। मैंने पूछा, फिर कौन सी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर मस्जिद अक्सा, बैतुल मुक़द्दस। मैंने पूछा, इन दोनों मस्जिदों के बनने में कितना ज़माना है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 40 बरस का, और तुझको तो जहाँ नमाज का वक्त आ जाए वहीं पढ़ ले, वो मस्जिद है। अभी कामिल की हदीस में है, फिर तुझको जहाँ नमाज का वक्त आ जाए वहीं पढ़ ले, वो मस्जिद है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1162 इब्राहीम बिन यजीद तीमी से रिवायत है कि मैं अपने बाप को कुरान सुनाया करता। सद्दा वो मकाम जो मस्जिद से खारिज हो, दरवाजे के बाहर जहाँ लोग बैठकर खरीदो फरोख्त और बातें करते हैं, और निसाई की रिवायत में सक्का है यानी गली में। जब मैं सजदे की आयत पढ़ता तो वो सजदा करते। मैंने उनसे कहा, बाबा आप रास्ते में सजदा करते हैं,
انہوں نے کہا میں نے ابو ذر رضی اللہ عنہ سے سنا، وہ کہتے تھے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ زمین میں سب سے پہلے کون سی مسجد بنی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسجد حرام۔ میں نے پوچھا پھر کون سی مسجد؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسجد اقصیٰ۔ میں نے پوچھا ان دونوں میں کتنے برس کا فرق ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 40 برس کا۔ پھر ساری زمین تیرے لیے مسجد ہے، جہاں نماز کا وقت آ جائے وہاں نماز پڑھ لے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1163 سیدنا جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ کو 5 چیزیں ملی ہیں جو مجھ سے پہلے کسی پیغمبر کو نہیں ملی۔ ایک تو یہ کہ ہر پیغمبر خاص اپنی قوم کی طرف بھیجا گیا اور میں سرخ اور سیاہ ہر شخص کی طرف بھیجا گیا۔ سرد ملکوں کے لوگ سرخ ہیں اور گرم ملکوں کے لوگ سیاہ، تو مطلب یہ ہے کہ میری نبوت عام ہے، کسی ملک سے خاص نہیں، اور مجھے غنیمت جہاد کی لوٹ کا مال حلال ہوا، مجھ سے پہلے کسی کے لیے حلال نہیں ہوا، اور میرے لیے ساری زمین پاک اور پاک کرنے والی کی گئی۔ پھر جس شخص کو جہاں نماز کا وقت آ جائے وہ وہیں نماز پڑھ لے، اور مجھے مدد دی گئی روب سے جو 1 مہینے کے فاصلے سے پڑتا ہے، یعنی میری دھاک 1 مہینے کی راہ سے پڑ جاتی ہے اور مجھے شفاعت عطا ہوئی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1164 جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح کی روایت نقل کی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1165 حذیفہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم لوگوں کو اور لوگوں پر فضیلت ملی 3 باتوں کی وجہ سے، ہماری صفیں فرشتوں کی صفوں کی طرح کی گئیں، اور ہمارے لیے ساری زمین نماز کی جگہ ہے، اور زمین کی خاک ہم کو پاک کرنے والی ہے جب پانی نہ ملے، اور ایک بات اور بیان کی۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1166 مذکورہ بالا حدیث اس سند کے ساتھ بھی آئی ہے اسی طرح۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1167 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ کو 6 باتوں کی وجہ سے اور پیغمبروں پر فضیلت دی گئی۔ پہلی تو مجھ کو وہ کلام ملا جس میں لفظ تھوڑے اور معنی بہت ہیں، یعنی کلام اللہ یا خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمات، اور میں مدد دیا گیا روب سے، اور میرے لیے غنیمتیں حلال کی گئیں، اور میرے لیے ساری زمین پاک کرنے والی اور نماز کی جگہ کی گئی، اور میں تمام مخلوقات کی طرف خواہ جن ہوں یا آدمی، عرب ہوں یا غیر عرب کے بھیجا گیا، اور میرے اوپر نبوت ختم کی گئی۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1168 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اللہ نے وہ باتیں دے کر بھیجا جن میں لفظ تھوڑے ہیں اور معنی بہت ہیں، اور مجھے مدد ملی روب سے، اور میں ایک بار سو رہا تھا اتنے میں زمین کے خزانوں کی کنجیاں لائی گئیں اور میرے ہاتھ میں رکھ دی گئیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو تشریف لے گئے اور تم زمین کے خزانے نکال رہے ہو، یعنی ملک کے ملک فتح کرتے ہو، وہاں کی سب دولتیں لوٹتے ہو۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1169 اوپر والی حدیث کی طرح یہ بھی ایک اور سند سے منقول ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1170 مذکورہ بالا حدیث ایک دوسری سند سے بھی مروی ہے۔